अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियां नवाज शरीफ को बड़ी धमकी दे दी और खबरदार किया कि मजीद सिलेक्टेड हुक्मरान काबिल कबूल नहीं है, हम तस्लीम नहीं करेंगे। लेकिन मुस्लिम लीग नून कहती है कि हमारा सिंध में आना अहले सिंध की ख्वाहिश है और हम उनको सिस्टम से निकालेंगे। सिस्टम किसका, कौन सा सिस्टम? मियां नवाज शरीफ की जो पजीराई है या सियासत में पेशरफ्त है वो तेजी से जारी है। मौलाना फजल रहमान को मनाने में कामयाब हो गए और आज कोयटा में अहम ऐलान होने जा रहा है सियासत के हवाले से। ये सियासत का जो ऊंट है किस तरफ बैठेगा, किस करवट बैठेगा, इसके हवाले से चीज़ें वाज़ेह सामने हो रही हैं। और मेरे ख्याल में ये एक जो बात अहम है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस तरह इल्ज़ामात लगा रही है लाडला होने के रोशनी में और सिलेक्टेड होने की हवाले से, तो मुस्लिम लीग नून वाले समझते हैं कि उनकी जमात की पजीराई हो रही है और वो भी ये भी दावेदार हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सियासत नहीं आती। हालांकि बिलावल भुट्टो जरदारी कल थरपार कर गए, मिट्टी में उन्होंने बड़े जलसे को खिताब किया और वहाँ क्या कहा, मिट्टी की थरपार कर की सूरत हाल क्या है उस पे तो ज़रूर बात करेंगे। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी अगर अपने महारत से, अपने फन से किसी को वज़ीर आज़म बना सकता है तो वो अपनी पार्टी के जियाले को भी वज़ीर आज़म बना सकता है। दूसरी तरफ नून लीग वाले कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सियासत करनी नहीं आती। लेकिन ये चीज़ तो आलम आश्कार है कि इमरान खान की हुकूमत गिराने या उसके बाद शहबाज शरीफ की हुकूमत बनाने में जो किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहा या साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का रहा वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। हालांकि वो हुब्बे अली नहीं थी, बुग़्ज़े माविया था। वो ये था कि एक तो इमरान खान से जान छुड़ानी है और दूसरी बात यह है कि इमरान खान को लाने वाले जिस सूरत हाल में दलदल में फंस गए थे, असल में उनको उस दलदल से निकालना था, छुटकारा दिलाना था। ये मुस्लिम लीग नून के लिए मोहब्बत नहीं थी साबिक सदर की, लोग कहते हैं, लोगों की ये राय है। लेकिन अब बिलावल भुट्टो जरदारी खुलकर नून लीग के सामने आ गए और मियां नवाज शरीफ को थरपार कर एक मैसेज दिया। वो ये मैसेज ये है कि बहुत सारे सिलेक्टेड हमने भुगते, बहुत अरसा सिलेक्टेड को भुगता, अब सिलेक्टेड काबिल कबूल नहीं है। इससे पहले वो मियां नवाज शरीफ को, उसकी जमात को लाडला होने का ताना दे चुके या लक़ब दे चुके। और इससे पहले आपको याद होगा कि जब इमरान खान की हुकूमत बनी थी तो उसके लिए भी बिलावल भुट्टो का यही जुमला था कि वो लाडला है। अब लाडला के हवाले से तो जो मीडिया में चीज़ें आ रही है कि मियाँ साहब परेशान तो हैं लेकिन वो तेज़ी से सियासत में पेशरफ्त कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि थरपार कर में जो खुशहाली आई है वो वहाँ की जमात की कामयाबी की वजह से आई है। लेकिन लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि वहाँ 2-4 सड़कें बनाने से खुशहाली नहीं आती। अगर ऐसा है तो फिर क्या वजह है कि वहाँ गुर्बत की शरह पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा है, वहाँ खुदकुशियाँ सबसे ज़्यादा हो रही हैं, वहाँ बच्चों और ख़वातीन में ग़िज़ा की किल्लत मौजूद है। अगर ये सारी कामयाबी है तो फिर पता नहीं नाकामी क्या होती है। ये बहुत सारे सवालात बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी के हवाले से सिंध में अभी भी मौजूद है। मेरे ख्याल में ख्वाजा साद रफ़ीक ने इसी की रोशनी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को या उसकी हुक्मरानी को सिस्टम कहा है, सिस्टम का नाम दिया है। ये आप कह सकते हैं कि ख्वाजा साद ने बिलावल के रद्द-ए-अमल में या उसको चैलेंज जो उन्होंने किया उसके रद्द-ए-अमल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी, तर्ज़ हुक्मरानी को सिस्टम कहा है। और
ان کے حوالے سے ان کے پیچھے جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ بقول نون لیگ کے اور باقی جو جماعتیں سندھ سے باہر حکمرانی کر رہی ہیں، ان کا الزام یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں کرپشن کا سسٹم پروان چڑھا سندھ میں، اور جو غربت بڑھی ہے، اور اس کے علاوہ جو اقربا پروری ہے اس میں اضافہ آیا ہے۔ وہاں بیوروکریسی، پولیس، سارا سسٹم اسی اقربا پروری کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے بیٹھ گیا ہے۔ تو خواجہ سعد کہتے ہیں کہ ہم اہل سندھ کو اس سسٹم سے نکالیں گے، اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو 2 روز ہم کراچی میں گئے، ہماری ملاقاتیں ہوئیں، ہماری بہت زبردست قسم کی پذیرائی ہوئی، کامیابی ہمیں ملی، اور وہ کہتے ہیں کہ جو اتحاد بننے جا رہا ہے اس کے ذریعے ہم نہ صرف اہل سندھ کو چھٹکارا دلائیں گے سسٹم سے، ہم سندھ کو ترقی کے راہ پر گامزن کریں گے۔ یہ میسیج ہے بلاول بھٹو زرداری کے چیلنج کے رد عمل میں مسلم لیگ نون کا۔ تو مسلم لیگ نون اب کوئٹہ کے بعد اس کا جو رخ ہوگا میاں نواز شریف کا، اس کے قافلے کا، وہ سندھ کی طرف ہوگا۔ آج کوئٹہ میں میاں نواز شریف، مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف، مریم نواز اور باقی جو رہنما ہیں کوئٹہ جا رہے ہیں۔ بہت سارے سیاسی جو رہنما ہیں بلوچستان کے، وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے میاں نواز شریف نے یہ بھی بندوبست کر لیا کہ جہاں بلوچستان سے جب میں یہ سیاسی فتح حاصل کر لوں گا تو اس کے بعد وہ جائیں گے JUI کے امیر مولانا فضل الرحمان کے پاس۔ کل انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فون رابطہ کیا ہے، جس میں ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ ملک کو موجودہ جو مشکل حالات ہیں، چیلنجز ہیں، ان سے نکالا جائے گا۔ اور اس ٹیلی فون رابطے میں میاں نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات کی خواہش کی ہے، اور ذرائع کہتے ہیں کہ جیسے ہی مولانا صاحب کوئٹہ سے واپس آئیں گے تو مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف کی ملاقات ہو جائے گی، جس میں آنے والے انتخابات کے حوالے سے اتحاد کہیں آپ، جو ایک دوسرے سے معاونت کہیں، اس کے معاملات طے ہو جائیں گے، کیونکہ میاں جو نواز شریف کی یہ خواہش تو ہے کہ اب اس مرتبہ پارٹی کو پنجاب سے باہر نکالا جائے، اس کو باقی صوبوں میں متحرک کیا جائے۔ کوئٹہ بلوچستان میں تو آج ہی اس کا تعین ہو جائے گا، اور جو رہنما اس میں شامل ہو رہے ہیں وہ نقشہ سامنے آ جائے گا۔ سندھ کے حوالے سے خواجہ سعد رفیق نے جو پیغام دیا، اسی کی روشنی میں میاں صاحب وہاں جائیں گے۔ اور جو مولانا فضل الرحمان سے رابطہ ہوا ہے اس میں جو وفاقی سطح پہ دونوں جماعتوں کے ساتھ جو معاونت ہے وہ تو ہوگی، میرے خیال میں نون کا، مسلم لیگ نون کا اور JUI کا GTA کے ساتھ، سندھ میں MQ کے ساتھ ایک مشترکہ جو اتحاد بھی بنے گا، جس کا مقصد پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینا ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اتحاد ہے JUI، مسلم لیگ نون، MQM، GDA، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مد مقابل کتنا اثر دکھاتی ہے سندھ میں۔ اب جوڑ توڑ کا جو مرحلہ چل پڑا ہے، اس میں ایک بات تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ وہ سرپرائز دیں گے، اور سرپرائز وہ انتخابات میں کامیابی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، یا اس سے پہلے کسی سیاسی جوڑ توڑ کے حوالے سے، یا مسلم لیگ نون پر کسی بڑے حملے کے حوالے سے، تو اس کا بھی لوگوں کو انتظار ہے۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔